Assalamu alaikum and good morning. How are you all? This is your Urdu language session. Today is 17 December 2020. ठीक है, नरबान ने उर्दू निकालिए सब अपने। और सब आज हम पढ़ेंगे जुमला और उसकी इकसाम, पेज नंबर 24। आज हम पढ़ेंगे जुमला और उसकी इकसाम, सफ़ा नंबर 24 और 25 में जो इनकी मश्क दी हुई है वो करेंगे। आए पहले हम इसको समझ लेते हैं, जुमला और उसकी इकसाम क्या है। बातरतीब अल्फाज का एक ऐसा मजमूआ जिसका कोई मतलब हो जुमला कहलाता है। बातरतीब अल्फाज का ऐसा मजमूआ यानी कि बहुत से अल्फाजों को तरतीब से मिलाने के बाद जो जुमला जो जिसका कोई मतलब हो वो क्या कहलाता है, जुमला। और जुमले की मुख्तलिफ़ अक़साम है, जैसे कि मुस्बत जुमला, मनफी जुमला और सवालिया जुमला। मुस्बत जुमला क्या होता है? मुस्बत जुमला होता है जिसमें किसी काम का करना या होना ज़ाहिर हो, उसे मुस्बत जुमला कहते हैं। इंग्लिश में हम इसको पॉजिटिव सेंटेंस कहेंगे, उर्दू में हम इसको मुस्बत जुमले कहेंगे। नंबर 2 है हमारे पास मनफी जुमला। जिस जुमले में किसी काम का ना होना या ना करना ज़ाहिर करे उसे मनफी जुमला कहते हैं। मनफी जुमले में ना और नहीं का इस्तेमाल होता है, यानी कि इंग्लिश में हम उसको कहेंगे नेगेटिव सेंटेंसेस। मसलन मुस्बत जुमले के जो मुस्बत है जुमला पॉजिटिव है, उसमें हमारे पास एग्जांपल में वो घर जा रहा है, उसका घर बड़ा है, सूरज दिन में निकलता है, मैं कराची में रहता हूँ। ये क्या हो गए? मुस्बत जुमले। और मनफी जुमले में हमारे पास क्या है? मैं कराची में नहीं रहता, ये इसका घर नहीं है, आज सूरज नहीं निकला, शोर मत करो। ठीक है, तो ये क्या हो गए? मनफी जुमले। सवालिया जुमला, ऐसा जुमला जिसमें कोई सवाल पूछा जाए, जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं क्वेश्चनिंग सेंटेंसेस। ठीक है, जिसमें कोई सवाल पूछा जाए वो सवालिया जुमला कहलाता है। मसलन सवालिया जुमले के आखिर में सवालिया निशान लगाया जाता है। इन जुमलों में क्या, कौन, कब, कैसे, क्यों, कितने, कहाँ वगैरह जैसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। मसलन आप कहाँ रहते हैं, आपके घर कौन आया है, वो कब आएगा, आपने क्या खाया। कोई क्वेश्चन होता है उसे हम, कोई सवाल होता है उसे हम सवालिया जुमला कहते हैं। आखिर में सवालिया निशान लगाया जाता है जिससे हमें पता चलता है कि ये सवाल है। और इन जुमलों में क्या इस्तेमाल होता है? क्या, कौन, कब, कैसे, क्यों, कितने, कहाँ वगैरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। ठीक है, तो हमारे पास जुमला आ गया, जुमले की इक़साम आ गई, जिसमें मुस्बत जुमला, मनफी जुमला और सवालिया जुमले हो गए। ठीक है, अब हमारे पास है मश्क पर आ जाइए। आज की तारीख डालिए 17 दिसंबर 2020 और जमात का काम लिखिए। ठीक है, सवाल नंबर अलिफ, मस्बत और मनफी जुमलों की पहचान करके जुमलों के आगे सही या गलत का निशान लगाइए। अब ये लोग क्या कह रहे हैं हमसे? ये जुमले पढ़ें आप, सामने इन्होंने मस्बत और मनफी क्या बॉक्सेस दिए हुए हैं। ठीक है, अगर आपका जुमला मुस्बत है तो मुस्बत पे टिक लगाइए, सही का निशान लगाएंगे, और अगर मनफी है तो हम मनफी पे लगाएंगे। ठीक है, कुछ लोग मेहनती होते हैं, तो मुस्बत जुमला है, मनफी जुमला है? मुस्बत जुमला है, तो हम मुस्बत पे टिक लगाएंगे। ठीक है, बिल्ली ने दूध नहीं पिया, तो कैसा जुमला? ये मनफी जुमला है। कैसे हमें पता चला है? क्योंकि यहाँ पे लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, आसमान नीला है, तो कैसा है ये हमारा? मुस्बत जुमला। पहले वाला हमारा मुस्बत था, दूसरा हमारा मनफी था, तीसरा हमारा मुस्बत जुमला है। ठीक है, वो घर नहीं जा रहा है, तो हमारे पास यहाँ क्या लफ्ज़ आ रहा है? नहीं, तो हमारा क्या हो गया? ये मनफी जुमला हो गया। ठीक है, हमेशा सच बोलो, हमेशा कहा जाता है ना सच बोलो, तो ये क्या हो गया? जुमला हमारा मुस्बत जुमला हो गया हमारा। ठीक है, मैंने काम नहीं किया, यहाँ क्या हो रहा है? क्या कह रहे हैं कि मैंने काम नहीं किया, तो क्या हो गया? ये मनफी जुमला हो गया। तो क्या आ गया? नहीं, तो आपने क्या करना है? इस पे मनफी पे आपने टिक लगाना है। ठीक है, पहला वाला हमारा मुस्बत जुमला है, दूसरा हमारा मनफी जुमला है, तीसरा हमारा मुस्बत जुमला है, चौथा हमारा मनफी है, पांचवा हमारा मुस्बत जुमला है, और छठा हमारा मनफी जुमला है। ठीक है, अब हम सफ़ा नंबर 25 पर आ जाते हैं, जहाँ पे हमारे पास एक्सरसाइज मश्क दी हुई है। मुस्बत जुमलों को मनफी जुमलों में तब्दील कीजिए। अब क्या है, इन्होंने मुस्बत जुमले दिए हुए हैं, उसको हमने किस में तब्दील करना है? मनफी जुमलों में तब्दील करना। और मनफी जुमलों में हमने क्या लगाना है? नहीं का लफ्ज़ इस्तेमाल करना है। नंबर 1, मैं स्कूल जा रहा हूँ, तो क्या आ रहा है? आएगा मैं स्कूल
نہیں جا رہا ہوں، ٹھیک ہے، میں نہیں جا رہا، میں اسکول نہیں جا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ ہم کھیل رہے ہیں، ہم کھیل نہیں رہے ہیں، ہم کھیل نہیں رہے ہیں۔ میرا قلم نیا ہے، میرا قلم نیا نہیں ہے۔ میں نے کام کر لیا، میں نے کام نہیں کیا۔ دیکھیے اب آپ اس طرح لکھیں گے اس کو، دیکھیے مشق بے، دیکھیے آپ اس کی، اس کے جوابات ہیں مشق بے کے۔ میں اسکول جا رہا ہوں، میں اسکول نہیں جا رہا۔ ہم کھیل رہے ہیں، ہم کھیل نہیں رہے ہیں۔ میرا قلم نیا ہے، میرا قلم نیا نہیں ہے۔ میں نے کام کر لیا، میں نے کام نہیں کیا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کے مثبت جملوں کو منفی کر کے جو لکھیں اس کے جواب ہیں، ٹھیک ہے۔ اب مشق نمبر ج پر آ جائیے۔ منفی جملوں کو مثبت جملوں میں تبدیل کیجیے۔ اب یہ کیا کہہ رہے ہیں ہم سے یہاں پر؟ مثبت جملے جو ہیں ان کو منفی میں تبدیل کریں، ٹھیک ہے، سوری منفی جملے جو ہیں ان کو مثبت میں تبدیل کریں۔ جیسے کہ کل چھٹی نہیں ہے، تو ہم کیا لکھیں گے؟ کل چھٹی ہے، ٹھیک ہے، کل چھٹی ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 2، اسے بخار نہیں ہے، تو ہم کیا لکھیں گے؟ اسے بخار ہے۔ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہے نا اسے بخار نہیں، ہم کیا لکھیں گے؟ اسے بخار ہے۔ نمبر 3 پہ کیا ہے؟ احمد کے گھر نہ جاؤ، تو کیا ہوگا نمبر 3؟ احمد کے گھر جاؤ، ٹھیک ہے، احمد کے گھر جاؤ، ٹھیک ہے۔ نمبر 4 ہمارے پاس جملہ کیا ہے؟ نمبر 4 ہمارا جملہ ہے مجھے لال رنگ پسند نہیں ہے، تو ہم کیا لکھیں گے؟ مجھے لال رنگ پسند ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کی مشق ج کے جوابات ہیں۔ انہوں نے منفی جملے دیے ہوئے اس کو مثبت میں تبدیل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ آ جائیے مشق نمبر د پر۔ اچھا جی، د پہ ہمارے پاس کیا ہے؟ دیے گئے جملوں کو سوالیہ جملوں میں تبدیل کیجیے۔ اب کیا ہے؟ انہوں نے جملے دیے ہوئے ان کو ہم نے سوال میں تبدیل کرنا ہے۔ وہ گھر جا رہا ہے، پہلا ایک انہوں نے آپ کے لیے کر کے دیا ہوا ہے، کیا وہ گھر جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہم نے سارے کرنے ہیں۔ نمبر 2، سب بچے کھیل رہے ہیں، تو کیا ہوگا؟ کیا سب بچے کھیل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تیسرا ہے لڑکے دوڑ رہے ہیں، کیا سب لڑکے دوڑ رہے ہیں، اور آخر میں کیا ہم کیا لگائیں گے؟ سوالیہ نشان ہر جگہ۔ نمبر 4، احمد نے خط لکھا، کیا احمد نے خط لکھا۔ نمبر 5، امی بازار گئی ہیں، کیا امی بازار گئی ہیں۔ وہ گانا گائے گی، کیا وہ گانا گائے گی، آخر میں سب جگہ سوالیہ نشان ضرور لگے گا۔ نمبر 7، وہ دعوت میں جا رہے ہیں، کیا وہ دعوت میں جا رہے ہیں۔ نمبر 8، وہ محنت کر رہے ہیں، کیا وہ محنت کر رہے ہیں۔ تو یہ جملے ہیں، اس کو جب ہم تبدیل کریں گے تو سب میں کیا لگے گا؟ سوالیہ نشان۔ آئیے اب ہم کرتے ہیں۔ نمبر 2، کیا سب بچے کھیل رہے ہیں، یہ ہم نے تبدیل کرا ہے، کیا سب بچے کھیل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 3، کیا لڑکے دوڑ رہے ہیں، یہاں پہ سوال تھا نا لڑکے دوڑ رہے ہیں، ہم نے کیا کرا اس کو؟ کیا لڑکے دوڑ رہے ہیں۔ نمبر 4 ہے احمد نے خط لکھا، تو کیا ہوگا؟ کیا احمد نے خط لکھا، کیا احمد نے خط لکھا، ٹھیک ہے، سوری ہے نہیں۔ نمبر 5 ہمارے پاس کیا ہے؟ نمبر 5 ہمارے پاس جملہ ہے امی بازار گئی ہیں، تو کیا ہے ہمارے پاس؟ کیا امی بازار گئی ہیں، امی کے اوپر تشدید ہے، بازار گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 6 ہمارے پاس کیا ہے؟ وہ گانا گائے گی، کیا وہ گانا گائے گی۔ آپ دیکھیے سارے اس میں کوشچن مارک آ رہا ہے، سوالیہ نشان آ رہا ہے، ٹھیک ہے، گائے گی، ٹھیک ہے۔ نمبر 7 ہمارے پاس کیا ہے؟ وہ دعوت میں جا رہے ہیں، کیا وہ دعوت میں جا رہے ہیں، جا رہے ہیں۔
اور نمبر 8واں ہمارے پاس کیا ہے آخری جملہ؟ وہ محنت کر رہے ہیں. کیا وہ محنت کر رہے ہیں؟ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو آج ہم نے کیا پڑھا؟ جملے پڑھے، جملوں کی اقسام پڑھی. کون سے جملے ہوتے ہیں؟ مثبت، منفی اور سوالیہ نشان، اور ان کی آج ہم نے مشق کری صفحہ نمبر 24 اور 25. ٹھیک ہے. آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.